अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। लाहौर वेलेंशिया टाउन, माँ और उसके 3 बच्चों का बेदर्दाना अंदाज में बेदर्दी के साथ ये सब कुछ मैंने पिछले 2 व्लॉग्स में बड़ी डिटेल के साथ आप तमाम लोगों के साथ डिस्कस किया। आज मैं इस केस के मेन वो पॉइंट्स जो अब तक सामने नहीं आए, अपडेट्स हैं, उस पर बात करूंगी। लेकिन साथ में आपसे ये जरूर कहूंगी कि वो तमाम लोग जिन्होंने मेरे पुराने व्लॉग्स नहीं देखे वो इन व्लॉग्स को देखें, क्योंकि इस व्लॉग में पुरानी कोई बात मैं बिल्कुल भी नहीं करूंगी जिससे टाइम वेस्ट होता है, और टाइम आपको पता है कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। अच्छा जनाब, हम बात करेंगे ओनली न्यू अपडेट्स पर। नंबर 1, नासिर डोगर का ये कहना था कि मेरी बेगम ज़हनी तौर पर बीमार है, डिप्रेशन का शिकार है, और मैं उसको पाकिस्तान इसलिए लेकर आया था कि वो पाकिस्तान में रहेगी, और पाकिस्तान में जब वो रहेगी तो वो इस डिप्रेशन से बाहर निकल आएगी। नासिर अपनी फैमिली को यहाँ पर छोड़ना चाहता था और फिर यहाँ पर उनको छोड़कर वापस अमेरिका अकेले जाना चाहता था, जबकि फैमिली यहाँ पर रहना नहीं चाहती थी। वो ये चाहती थी कि वो वापस नासिर डोगर के साथ अमेरिका वापस जाए। बल्कि इस बात पर इनका झगड़ा भी हुआ था कि नासिर की बेगम ये कह रही थी, अलीना, कि आपने सिंगल रिटर्न टिकट एक अपनी करवाई है, हमारी क्यों नहीं करवाई। इस बात पर उनको शदीद किस्म का दुख भी था, झगड़ा भी हुआ था, और ये झगड़ा इनका काफी दिनों से चल भी रहा था। नंबर 2, सबसे बड़ा बेटा है रेहान। अब रेहान जो है उसको डॉक्टर बनाना था, और डॉक्टर बनाने के लिए अमेरिका में जो एक्सपेंसेस हैं वो बहुत ज़्यादा आते हैं। इसलिए नासिर डोगर का ये कहना था कि हम उसको डॉक्टर बनाना चाहते थे, और इरादा ये था कि उसको डॉक्टर पाकिस्तान से बनवाएंगे, क्योंकि यहाँ पर फीसेस कम है, वहाँ पर फीसेस बहुत ज़्यादा हैं। आपको मैं ये चीज़ें क्लियर करती चलूँ कि नासिर डोगर की जो फैमिली है वो कोई ख़ानदानी लैंडलॉर्ड्स नहीं है, बल्कि ये फैमिली जो है वो ठीक है, नीचे से ऊपर आई, लेकिन ख़ानदानी जैसे कहते हैं ना अमीर नवाब लोग, वो सेटअप इस फैमिली का बिल्कुल नहीं है। अब अगला सवाल ये है कि अलीना यानी कि माँ ने बच्चों को आइसक्रीम खिला दी और इस आइसक्रीम में जहर था। ओके, अगर हम सिर्फ इतनी स्टेटमेंट पर अमल करें और देखें, अगर तो आइसक्रीम खिला दी और आइसक्रीम से बच्चे मर गए, तो ये जो हैं इन बच्चों की, इन बच्चों को ठिकाने लगाया लॉन्ड्री एरिया में कैसे? अकेली ने या साथ में कोई और भी इसके मिला? जराए के मुताबिक जहर वाली आइसक्रीम खिलाई गई थी, बच्चों का दिल घबराया, बच्चों ने कहा कि हमारा दिल घबरा रहा है, हम क्या करें, हमारी तबीयत खराब हो रही है मामा। फिर बच्चों को ये कहा गया कि आप ऐसे है कि पीछे लॉन्ड्री एरिया है, वहाँ पर खुली हवा है, ताज़ा हवा है, आप वहाँ पर जाकर बैठें। जब आप वहाँ पर जाकर बैठेंगे तो फिर आपका दिल जो है वो बेहतर होगा। इस पर बच्चे खुद ही गए और जाकर वहाँ पर बैठ गए, और बैठकर वहाँ पर बच्चों ने काफ़ी कोशिश की ऊंची ऊंची सांस लेने की, या आसमान को ऐसे देखने की, या ठंडी हवा में अपना जो हालत है उसको बेहतर करने की। बच्चों की वहीं पर जान निकल गई और बच्चे वहीं पर ऑटोमेटिकली तीनों के तीनों गिर गए। ये मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ? ये मैं ऐसा इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अगर तो बच्चों को आइसक्रीम माँ ने खिलाई और उसी आइसक्रीम से जान निकली, जहर वाली आइसक्रीम थी, तो फिर तीनों को जब लेकर गई होगी लॉन्ड्री एरिया में तो टांगे यूं करके खींच के लेकर गई होगी, तो पोजीशन बच्चों की सेम होनी चाहिए, जो कि सेम नहीं थी। अच्छा, अगर मैं ये कहूँ कि टांगों से नहीं पकड़ा, बाजू से पकड़ लिया होगा, चलो जी बाजू से खींच के लेके चले गई थी, तो फिर खींच के लेकर जाने के जब जहर अंदर जाता है तो इंसान इतना कोई नीट क्लीन मौत नहीं आती, उसके कहीं ना कहीं से उसकी बॉडी में से लीकेज होती है, वो आपके नाक से हो, वो आपके माउथ से हो, होती जरूर है। ऐसा नहीं होता कि इंसान एकदम से इसी तरह से जान निकल जाए। तो अगर तो वो घसीट कर लेकर गई थी तो वो फिर जो लिक्विड है वो कहीं ना कहीं कोई ट्रेल नजर आनी चाहिए थी, जो कि बिल्कुल भी नहीं पाई गई।
اب اس تصویر کو اگر ہم غور سے دیکھیں جس میں بچے نظر آ رہے ہیں لانڈری ایریا میں، جو کہ کہیں پر وہ ایسے سر پر ہاتھ رکھ کے گرے ہوئے ہیں اور کہیں پر وہ جسے کہتے ہیں نا کہ بے دہانی میں تکلیف کے عالم میں بچہ گر جائے تو وہ کس کنڈیشن میں ہوگا، کہیں ایسے اور کہیں ایسے. تو وہ بڑا کلیئرلی نظر آ رہا ہے بچوں کی پوزیشن سے. اس وجہ سے میں نے یہ بات کہی. اب میں ایک اور چیز بھی بڑا کلیئرلی اس پر میں بات کرنا چاہوں گی، وہ یہ ہے جناب کہ یہ زہر جو بچوں کو کھلایا گیا ہے، یہ زہر ہے، امپیول ہے، ٹیبلٹس ہیں، لیکوڈ ہے، آیا کہاں سے، کیسے آ گیا؟ کیا امریکہ سے پرچیز کر کے سامان میں رکھ کے تو نہیں لایا گیا؟ اب ونس اگین فورینزک رپورٹ بڑا کلیئر بتائے گی کہ کون سا تھا، کیا تھا، کوانٹٹی کیا تھی، کوالٹی کیا تھی، کیا کچھ تھا. اب وہ بھی تمام چیزیں فورینزک ہی کلیئر کرے گی. اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایک ایسا بریف کیس جو اس ٹائم جب یہ پرابلم وقوع ہوا تھا اور وقوعے کے بعد ایک بریف کیس اور اس کی ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی تھی، تو وہ ویڈیو کیا کہتی ہے اور وہ صورتحال کیا ہے؟ تو اس پر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ ویڈیو یہ کہتی ہے جناب کہ ایک بریف کیس جو کچھ خواتین گھر کے اندر سے باہر لے کر آ رہی ہیں، تو صحافی بھی بہت زیادہ کھڑے ہوئے تھے، رپورٹرز ہمارے بہت زیادہ کھڑے ہوئے تھے، پولیس بھی وہاں پر موجود تھی. تو صحافیوں نے کہا یہ کیا لے کر جا رہی ہیں آپ، کون ہیں آپ؟ تو جواب دیا کہ ہم ناصر ڈوگر کی بہنیں ہیں. چلیں جناب آپ ان کی بہنیں ہیں، لیکن اس بریف کیس کو آپ کہاں لے کر جا رہی ہیں؟ کیا ہے اس بریف کیس میں؟ جس کا جواب یہ ملا کہ اس کے اندر ضروری سامان ہے. آپ کو کیوں بتائیں کہ ضروری سامان کون سا ہے اور کیوں لے کر جا رہے ہیں، اور آپ یہاں پر ہم لوگوں کا تماشا بنانے کے لیے کھڑے ہیں، جس پر آپس میں شور شرابہ ہوا. اور اس شور شرابہ کی وجہ سے جو پولیس تھی وہ بیچ میں آئی اور انہوں نے کہا کہ آپ ابھی اس طرح سے یہ سامان یہاں سے نہیں لے جا سکتی جب تک ہم اپنے سینئر افسران سے نہیں پوچھ لیتے، چونکہ کیس ہے اور ہمیں رپورٹ میں ایک ایک چیز کو مینشن کرنا ہے. اس بریف کیس کو جب کھول کر دیکھا گیا، اس کی ویڈیو موجود ہے، تو اس میں کلیئرلی یہ نظر آتا ہے کہ اس بریف کیس میں سے سونا نکلا. وہاں پر موجود جو پولیس آفیسرز تھے انہوں نے سینئر افسران سے گفتگو کی، اور گفتگو کرنے کے بعد انہوں نے یہ پوچھا کہ سر یہ سلسلہ ہے جس پر سینئر افسران نے یہ ان کو ہدایات کی کہ کوئی بھی چیز موقع کی آگے پیچھے نہیں کی جائے گی. جس کے بعد انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہو گیا، اور پھر یہ میسج کنوے کیا کہ آپ یہاں سے کوئی بھی سامان نہیں لے کر جا سکتی. اب یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ جو صحافی تھے اس چیز کی ایک ویڈیو بھی بنی اور وہ ویڈیو بہت زیادہ وائرل بھی ہوئی. اور میں نے اپنے لاسٹ ویلاگ میں فنگر پرنٹس پر بڑی ڈیٹیل سے بات کی تھی کہ فنگر پرنٹس جو باؤل تھے، میٹھا چاول، دال چاول، آئس کریم، یہ جن برتنوں میں ڈالی گئی تھی، جو ٹیبل سے سیمپلز بھی لیے گئے تھے، ان کے فورینزکس تو ہوئے، سیمپلز تو لیے. کیا فنگر پرنٹس بھی لیے؟ جی بالکل فنگر پرنٹس بھی لیے، اور ان فنگر پرنٹس کے ذریعے سے بھی یہ چیز بڑی کلیئرلی ہو جائے گی کہ فنگر پرنٹس ناصر کے نکلتے ہیں یا انیلا کے یا علینا کے نکلتے ہیں. آپ کو میں یہاں پر یہ بتاؤں کہ ناصر کو پولیس نے وقوعے کے مطابق کسی قسم کا کوئی ثبوت یا ایسا کچھ نہیں ملا جس کی وجہ سے اس کو پولیس نے اپنی حراست سے بری کر دیا، یعنی کہ چھوڑ دیا، بے گناہ کر دیا. اب آگے فنگر پرنٹس آئیں گے، آگے رپورٹس آئیں گی، تو چیزوں کو کلیئرٹی کے ساتھ دیکھا جائے گا کہ معاملہ آخر ہے کیا. تھینک یو.